कारोबारी हफ्ते के पहले रोज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी का रुझान जारी। 100 इंडेक्स में 13,260 पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स ने 13 नफ्सियाती सतहें खो दी। इंडेक्स में कमी की वजह से लोअर लॉक लग गया। कारोबार को आर्जी तौर पर बंद करना पड़ा। इंडेक्स 1,57,000 से गिरकर 1,44,000 की सतह पर नीचे आ गया। 100 इंडेक्स 1,44,235 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के बाद शरह सूद में भी इजाफे के खदशात। स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का इजलास आज होगा। गवर्नर स्टेट बैंक MPC इजलास की सरबराही करेंगे। इजलास में आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों पर मुआशी इशारियों पर गौर होगा। गवर्नर स्टेट बैंक इजलास के बाद नई शरह सूद का ऐलान करेंगे। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज ने छोटी सनतों के फ़रोग़ का बड़ा प्लान दे दिया। मुख्तलिफ़ अज़ला को मकामी पैदावार, महारत और ज़रूरियात के मुताबिक इंडस्ट्रियल हब बनाने का फैसला। वज़ीर-ए-आला मरीम नवाज ने पंजाब इकॉनमिक ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी तश्कील दे दी। 11 रुकनी कमेटी की सरबराही सीनियर मिनिस्टर मरीम औरंगज़ेब सेक्रेटरी फाइनेंस कमेटी के सेक्रेटरी होंगे। पंजाब इकॉनमिक ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी डिस्ट्रिक्ट लेवल इकॉनमिक मैपिंग के जरिए पोटेंशियल की निशानदेही करेगी। इकॉनमिक ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी प्राइवेट सेक्टर के स्टेक होल्डर्स से मुशावरत के बाद सेक्टर वाइज काबिल अमल प्लान तैयार करेगी। खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई कबीना का 49वां इजलास आज दोपहर 2 बजे तलब। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल अफरीदी सूबाई कबीना के इजलास की सदारत करेंगे। एलामिया जारी। इजलास में सूबे की तरक्की, शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर, तवानाई सेहत, तालीम और समाजी बहबूद से मुतल्लिक मुतअद्दिद अहम मनसूबों और पॉलिसी अमूर पर गौर किया जाएगा। और कोयटा के बाद तुर्बत में भी ग्रीन पीपल्स बस सर्विस का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया। वज़ीर-ए-आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने सर्किट हाउस तुर्बत में ग्रीन पीपल्स बस चलाकर जदीद पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विस का इफ्तिताह किया। तुर्बत में ग्रीन पीपल्स बस सर्विस की बदौलत रोज़ाना 4,500 से ज़ायद अफराद मियारी सफरी सहूलियत से मुस्तफ़ीद होंगे। वज़ीर-ए-आला बलोचिस्तान ने कहा कि ग्रीन पीपल्स बस सर्विस की तर्ज पर तुर्बत में ख़वातीन के लिए मखसूस पिंक बसेस सर्विस भी जल्द शुरू की जाएगी। आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई 8 सितंबर 1969 को ईरानी शहर मशहद में पैदा हुए। 1987 में इब्तदाई तालीम के बाद पाकिस्तानी इनकलाब में शामिल हुए। 17 साल की उम्र में मुख्तसर मुद्दत के लिए ईरान इराक जंग का हिस्सा भी रहे। जंग के बाद वो मजहबी तालीम में मशगूल हो गए। वो मदरसे से ईरान के मारूफ उलमा से मजहबी तालीम हासिल की थी। अमेरिका की मंजूरी के बगैर ईरान का सुप्रीम लीडर ज्यादा देर तक नहीं चल सकेगा। अमरीकी सदर ट्रंप की धमकी। ईरान के नए सुप्रीम लीडर के लिए हमारी मंजूरी जरूरी थी। कहा कि जारी हथियार के खतरे को रोकना जरूरी है। जंग के खात्मे का कोई टाइम टेबल नहीं। इसराइल फौज ने कहा कि ईरान के हर सुप्रीम लीडर को निशाना बनाएंगे। जानशीन के इंतखाब में हिस्सा लेने वालों का पीछा करेंगे। मजलिस खबरगान को भी निशाना बनाया जाएगा। ईरानी सदर का ट्रंप को करारा जवाब। कहा कि ईरान धौंस, धमकियों, नाइंसाफी और जाहरियत के सामने कभी नहीं झुकेगा। हम दुश्मन के ख्वाब डरौने बना देंगे। ईरान पर जितना सख्त दबाव डाला जाएगा, ईरान का रद्द-ए-अमल उतना ही सख्त होगा। अमरीकी फौजी अड्डों पर हमले जारी रखने का ऐलान। एक्स पर लिखा कि अमरीकी बेसिस को अपना जायज़ हदफ समझते हैं। ईरान ने हमसायों पर नहीं, अमरीकी अड्डों पर हमले किए। उन फौजी अड्डों से ईरान के खिलाफ जाहरियत की गई। मुल्क की दिफा और मज़ाहमत के लिए खड़े हैं। अमेरिका का ईरान से जंग खत्म करने का फैसला इसराइल के साथ मुश्तरका होगा। अमरीकी सदर का इसराइली अखबार टाइम ऑफ इसराइल को इंटरव्यू। कहा कि अगर मैं और नेतन्याहू ना होते तो ईरान इसराइल को तबाह कर देता। ईरान से जंग खत्म करने का आखिरी फैसला मैं करूंगा। ट्रंप का ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई के इंतखाब पर तबसरे से गुरेज।
ایران کے اسرائیل پر تابڑتوڑ حملے، اب تک حملوں میں 13 اسرائیلی ہلاک، تقریباً 2000 زخمی۔ اسرائیلی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے میں ایرانی حملوں میں 157 افراد زخمی ہوئے، 100 سے زائد صہیونی اسپتال میں زیر علاج، 9 کی حالت تشویشناک۔ ایرانی توانائی تنصیبات پر حملے نہ رکے تو خطے میں مزید جوابی کارروائیاں کریں گے۔ پاسداران نے انقلاب کا 2 ٹوک اعلان، کہا کہ خلیجی ممالک امریکہ اور اسرائیل کو کہیں کہ وہ باز آ جائیں، $200 بیرل سے زیادہ تیل برداشت کر سکتے ہیں تو کھیل کو جاری رکھیں۔ ایران کی امریکی اہداف اور اسرائیل پر میزائلوں سے یلغار، 24 گھنٹے میں 200 امریکی فوجی ہلاک کرنے کا دعویٰ، اسرائیلی شہر حیفا میں ریفائنری کو نشانہ بنانے کا دعویٰ، تل ابیب کے مختلف علاقوں میں دھماکے، تازہ میزائل حملے میں 6 اسرائیلی زخمی، متعدد عرب امارات پر ایک بار پھر میزائل اور ڈرون حملے، شہر دھماکوں سے گونج اٹھا۔ اماراتی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ ایران سے آنے والے میزائلوں اور ڈرون کو تباہ کر رہے ہیں۔ یو اے کے صدر محمد بن زاید ال نہیان کا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ، یو اے کے سرکاری میڈیا کے مطابق دونوں رہنماؤں نے خطے کی موجودہ صورتحال پہ تبادلہ خیال کیا، علاقائی اور عالمی سلامتی اور استحکام پر بات چیت کی گئی۔ متحدہ عرب امارات اور دیگر ممالک پہ ایرانی حملوں کا معاملہ بھی زیر بحث آیا۔ اماراتی صدر نے کہا کہ ہمسایہ ممالک پہ ایرانی حملے خطے کے امن کے لیے خطرہ ہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے بعد شرح سود میں بھی اضافے کے خدشات، اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا، گورنر اسٹیٹ بینک MPC اجلاس کی سربراہی کریں گے۔ اجلاس میں عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں پر معاشی اشاریوں پر غور ہوگا۔ گورنر اسٹیٹ بینک اجلاس کے بعد نئی شرح سود کا اعلان کریں گے۔ ون ڈسٹرکٹ ون پروڈکٹ، وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز نے چھوٹی صنعتوں کے فروغ کا بڑا پلان دے دیا، مختلف اضلاع کو مقامی پیداوار، مہارت اور ضروریات کے مطابق انڈسٹریل ہب بنانے کا فیصلہ۔ وزیراعلیٰ مریم نواز نے پنجاب اکانومک ٹرانسفارمیشن کمیٹی تشکیل دے دی، 11 رکنی کمیٹی کی سربراہی سینئر منسٹر مریم اورنگزیب سیکرٹری فنانس کمیٹی کے سیکرٹری ہوں گے۔ پنجاب اکانومک ٹرانسفارمیشن کمیٹی ڈسٹرکٹ لیول اکانومک میپنگ کے ذریعے پوٹینشیل کی نشاندہی کرے گی۔ اکانومک ٹرانسفارمیشن کمیٹی کو پرائیویٹ سیکٹر کے اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کے بعد سیکٹر وائز قابل عمل پلان تیار کرے گی۔ خیبر پختونخوا کی صوبائی کابینہ کا 49واں اجلاس آج دوپہر 2 بجے طلب، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی صوبائی کابینہ کے اجلاس کی صدارت کریں گے۔ اعلامیہ جاری ہے، اجلاس میں صوبے کی ترقی، شہری انفراسٹرکچر، توانائی، صحت، تعلیم اور سماجی بہبود سے متعلق متعدد اہم منصوبوں اور پالیسی امور پر غور کیا جائے گا۔ کوئٹہ کے بعد تربت میں بھی گرین پیپلز بس سروس کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے سرکٹ ہاؤس تربت میں گرین پیپلز بس چلا کر جدید پبلک ٹرانسپورٹ سروس کا افتتاح کیا۔ تربت میں گرین پیپلز بس سروس کی بدولت روزانہ 4500 سے زائد افراد معیاری سفری سہولیات سے مستفید ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا کہ گرین پیپلز بس سروس کی طرز پر تربت میں خواتین کے لیے مخصوص پنک بس سروس بھی جلد شروع کی جائے گی۔